आज पहले मैं आपको कोर्टू में जो हुआ है थोड़ा सा जोर से हम बिल्कुल मैं ये कह सकती हूँ कि हम जल्दी में थे कि ये केस की सजा सुनाई जाए। हमें महीने से पता था इन्होंने सजा देनी है, बल्कि वो क्या हसन अयूब है, क्या नाम है उसका, उन सबको भी पता था कि क्या फैसला आया हुआ है। इन्होंने हमें सुना दिया था पहले मीडिया ने, लेकिन आज जब कोर्ट में हम खड़े थे, हम अपने तासुरात आपको बता देते हैं। आज यकीन से बहुत दुख हुआ, इस निज़ाम पे बहुत दुख हुआ। वो जज साहब जब सजा सुना रहे थे इमरान खान जैसी शख्सियत पे, उसके ऊपर भी बहुत तकलीफ हुई। जो तमाशबीन ये हसन अयूब लेकर आए हुए थे, उनका तमाशा उन्होंने किया ताकि इमरान खान, उन्होंने इतना शोर मचाया कि इमरान खान मीडिया से बात नहीं कर सके। जो इतने 1.5 साल से लोग आ रहे थे मीडिया वाले, मैं आपको बता दूं, वो बड़ी तमीज में आते थे। और ये जो आज तमाशा किया, आज इमरान खान मीडिया से बात नहीं कर सके, इसलिए हमारे ऊपर जिम्मेदारी आ गई है कि आपको बताएं कि इमरान खान ने मुकम्मल तौर पे और किसी को नहीं बता सके जो उन्होंने हमें बताया है। इमरान खान ने कहा कि सबको महमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट पढ़नी चाहिए, क्योंकि तारीख बताती है कि आज जो कल जो हो रहा है वो तारीख में पहले हो चुका है। इमरान खान ने कहा कि महमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट में लिखा हुआ है ये, और ये इमरान खान नहीं कह रहे, ये महमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट जो चीफ जस्टिस ने बनाई थी, उन्होंने लिखा हुआ है कि एक शख्स जनरल याहिया अपनी जात के लिए उन्होंने जो ईस्ट पाकिस्तान में किया, जिसमें हमारे 90,000 फौजी कैद में गए, उसने एक अपने इक़्तिदार के लिए, अपनी जात के लिए, उसने पाकिस्तान का जो उस वक्त 2 टुकड़े करवाए, फिर उसने जो पाकिस्तान की मईशत का हाल हुआ। ये तारीख का हिस्सा है। अगर आप तारीख पढ़ लें तो आज आपको पता चलेगा कि आज क्या हो रहा है, कि जो इमरान खान को आज सजा है ये उसी की एक कड़ी का हिस्सा है। सजाएं दी गई हैं जो हाई कोर्ट में जाके ख़त्म हो गई थी, लेकिन जब आज सजा दी गई, ये खास तकलीफ देती जो जज जावेद नासिर हैं, उनकी मैं हिम्मत को मैं समझती हूँ, उनको बड़ी हिम्मत चाहिए होगी। अगर या तो वो कोई तरक्की देख रहे होंगे या पता नहीं उनके ऊपर क्या प्रेशर होगा, उन पर मुझे तरस आ रहा है कि इस किस्म की सजा दी है जो तारीख में हमेशा याद रखी जाएगी कि जावेद नासिर ने ये सजा इमरान खान को सुनाई। और सजा ये दी है कि 14 साल इमरान खान को और 7 साल बुशरा बीबी को। किस चीज़ के लिए सजा दी गई है अभी ये भी किसी को नहीं पता। उन्होंने कहा कि जो ये यूनिवर्सिटी बनाई गई है ये करप्शन है। अब ये वो यूनिवर्सिटी है जिसके अंदर सीरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जिसमें पढ़ाया जा रहा है। ये सजा इसलिए दी गई है कि आप ये यूनिवर्सिटी बनाई क्यों, और ये यूनिवर्सिटी ऐसी है जिसको इन्होंने ये भी सजा के अंदर शामिल है कि ये यूनिवर्सिटी पे कब्जा कर लिया जाए। और मेरे ख्याल में उसके बाद की यूनिवर्सिटी को, जो इमरान खान का ख्वाब था कि पाकिस्तान में, हमारे मुल्क में एक इस्लामी मुल्क है जिसके अंदर आप रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सीरत नबी है, जिसको जो कहते हैं अगर हम नहीं पढ़ेंगे हमें कैसे पता चलेगा कि किसको हमने, जो पाकिस्तान क्या दुनिया का सबसे अजीम लीडर है, तारीख क्या बताती है दुनिया का सबसे अजीम लीडर, उसको पढ़ने की उनको इजाज़त नहीं दे रहे। ये सारी सजा ये दी गई है कि आपने ये यूनिवर्सिटी बनाई क्यों। अब आप खुद समझ जाएंगे कि पाकिस्तान किस तरफ जा रहा है। इंशाल्लाह इसको हम हाई कोर्ट में लेकर जाएंगे, ये हाई कोर्ट में चैलेंज होगा। लेकिन आज मैं यकीन से बता रही हूँ, हमारे इतनी दुख हुआ और इमरान खान का हौसला देखकर और तकलीफ हुई। ये कितने
हौसले वाले इंसान और इमरान खान हमें कह रहे थे कि क्या हो गया, आप हौसला करो, आपकी शक्ल क्यों बन रही है। ये अल्लाह ताला की तरफ से जो सजा जज़ा वो अल्लाह ने देनी है, इन लोगों के हाथ में नहीं है। और आप अल्लाह में यकीन क्या कमजोर हो गया है, ये इमरान खान हमें कह रहे थे और ये जो कुछ हुआ है मैंने आपको बता दिया है। लेकिन अब मैं चाहूंगी कि इस केस के बारे में जिन्होंने 2.5 साल से हमारे साथ हिम्मत करके ये भी खड़े, सलमान सफदर साहब हमारे लॉयर क्या, इमरान खान के लॉयर क्या, हमें इनके ऊपर बड़ा भरोसा है और ये आपको बताएंगे कि केस क्या था और इसके बाद आगे क्या इसका लायक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम जब अडियाला से बाहर आते हैं, कम ही ऐसा होता है कि अडियाला से कोई अच्छी खबर आए और इंसाफ मिले। हमें इंसाफ देने के लिए अडियाला के बाद हमेशा हाई कोर्ट जाना पड़ता है, सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाना पड़ता है और इससे पहले जब भी गए हैं हमेशा कामयाबी हुई है। हमने गर्मियां, सर्दियां और अब फिर सर्दियां आ चुकी हैं। ये दूसरा रमजान और ईद आने वाली है, अराउंड द कॉर्नर है। आज सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि आज जज साहब जब तशरीफ लाए और उन्होंने आके इमरान खान साहब और बुशरा इमरान को फैसला पढ़ के सुनाया, तो मुझे 2 बातों पे बड़ी हैरत हुई। नंबर 1 कि उन्होंने इमरान खान साहब को करप्शन का इल्जाम साबित होने पे 14 साल सजा और 14 साल के साथ 10 साल जुर्माना और उनकी एहलिया बुशरा इमरान को 7 साल सजा और 5 लाख जुर्माने की सजा दी। और साथ ही साथ एक फलाई इदारा, एक एकेडमिक इंस्टीट्यूट जहां पर तलबा मुफ्त तालीम हासिल करते हैं, जो गोस्ट प्रोजेक्ट नहीं है, अलकादिर यूनिवर्सिटी प्रोजेक्ट एक हकीकत है, वो एग्जिस्ट करता है, उसको आज हुकूमत ने पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की अपने एजेंडा पे आज एक फलाई इदारे को बंद कर दिया है। ये बहुत अफसोसनाक बात है, पर मैं बहुत पुरुमीद हूं कि ये इदारा बंद नहीं होगा और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हम दरवाजा विदिन 72 आवर्स खटखटाएंगे और मंडे ट्यूसडे को ही समाअत मांगेंगे कि ये अलकादिर यूनिवर्सिटी, जो कि एक एजुकेशनल यूनिवर्सिटी है जहां पर तलबा पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। मैंने इससे पहले मीडिया पर अलकादिर यूनिवर्सिटी के ऊपर सिर्फ एक दफा गुफ्तगू की, मगर आज मैं कुछ बातें करना चाहता हूं। 1 माह हो गया, आप सब लोग जानते हैं। 1 माह कंक्लूड होने के बाद जज साहब को केस कंक्लूड करने की तो बहुत जल्दी थी, हमें कोई तारीख नहीं मिलती थी। हमने शाम देर तक भी काम किया ताकि ये केस कंक्लूड हो, मगर उसके बाद जज साहब ने 1 तारीख, 2 तारीख, 3 तारीखें ऐसी गुजरी जिस पर फैसला नहीं सुनाया। हमने अपने बचपन से देखा भी है, सुना भी है, मैट्रिक में भी, एफए में भी, बीए में भी, कि जब कभी कोई एग्जामिनेशन पेपर लीक हो जाता है या उसकी इतला या इन्फॉर्मेशन पहले ही फैल जाती है तो वो एग्जाम कैंसिल हो जाता है, वो एग्जाम पोस्टपोन हो जाता है। मुझे इस बात पे बड़ी तशवीश है कि ये फैसला पिछले फैसलों से ज्यादा जो है वो अनफेयर डिसीजन है, जिसका इल्म वकला को नहीं था कि क्या फैसला आएगा, कब आएगा। इमरान खान साहब और बुशरा इमरान को इसका इल्म नहीं था। इसका इल्म अगर था तो मीडिया वालों या कुछ एंकर्स को बड़ी एक्यूरेसी से उनको ये जजमेंट कब आएगी और कितनी सजा आएगी, इसका इल्म उनको पहले ही था। तो ये कोई उनकी पेशन गोई नहीं है, क्योंकि एक दफा पेशन गोई हुई, दूसरी दफा पेशन गोई हुई और तीसरी दफा आज भी आने से पहले पेशन गोई हुई कि ये सजा क्या होगी। सो मेरी नजर में जो केस पहले ही लोगों को पता हो और एग्जैक्ट पता हो, ये कोई कोइंसिडेंस नहीं होता। ये जजमेंट ऑन द फेस ऑफ इट अनसेफ जजमेंट है और ये जजमेंट पहली जजमेंटों से ज्यादा जल्दी सस्पेंड भी होगी और इसमें एक्विटल भी होगा। और हम अपनी अपील का हिस्सा भी बनाएंगे इस बात को कि इस फैसले का वक्त से पहले आखिर मीडिया वालों को किस तरह मालूम था। क्या जज साहब उनसे कंसल्ट कर रहे थे, उनकी मावनत हासिल कर रहे थे, क्या उनसे इल्म हासिल कर रहे थे कि ये फैसला कैसे लिखना है और मुझे कितना टाइम दरकार है। तो मेरे लिए ये बड़ी शॉकिंग बात है।
اب میں کیس کے کچھ میرٹس کے اوپر جو ہے وہ آتا ہوں. اس پورے کے پورے کیس میں جو چیز مسنگ ہے وہ کرپشن ہے, وہ مس یوز آف پاور ہے اینڈ اتھارٹی ہے. یہاں پر جو کام ہوا وہ ہیومینیٹیرین ورک ہوا, فلاح و بہبود کا کام ہوا, ایجوکیشن سیکٹر میں کام ہوا, جیسے کہ یہ فیملی پہلے بھی اس سیکٹر میں کام کرتی آ رہی ہے. عمران خان صاحب کا یہ کوئی پہلا انیشیٹو نہیں تھا پبلک گڈ کے لیے. شوکت خانم کینسر ہاسپٹل ایک حقیقت ہے جو آج ایگزسٹ کرتی ہے, اور کتنے لوگ ہیں جو اس سے مستفید ہوتے ہیں, اور آج دن تک کبھی اس ہاسپٹل پہ, اس کی مینجمنٹ پہ اور فائنینشیل افیئرز پر آج دن تک کبھی کسی نے انگلی نہیں اٹھائی, کبھی کوئی مالی بے ضابطگی سامنے نہیں آئی. تو شوکت خانم ہاسپٹل کو بہت اچھے طرح جسے کہتے ہیں کھنگالنے کے بعد جب وہاں سے کچھ نہیں ملا تو القادر یونیورسٹی کا رخ کیا جاتا ہے. القادر یونیورسٹی ایک تاثر جو میڈیا میں آتا ہے 190 ملین پاؤنڈ کا تو انہوں نے پہلا جملہ بولا کہ میں 190 ملین پاؤنڈ کے کیس کا فیصلہ سنانے لگا ہوں. تو مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ 190 ملین پاؤنڈ کا تو کیس ہی نہیں ہے, جج صاحب کا پہلا جملہ ہی غلط ہے, تو آگے فیصلہ کیا آئے گا جب انہوں نے پہلا جملہ ہی غلط بول دیا. سو اس پورے کیس میں سب سے پہلے تو بڑا مختصراً آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں, زیادہ ٹائم نہیں لوں گا. ملک ریاض صاحب کی فیملی اور عمران خان صاحب, ان کی اہلیہ مرزا شہزاد اکبر, ساتھ ساتھ میں زلفی بخاری اور فرح, 8 لوگوں کو سرکار نے پروسیکیوٹ کرنے کا ارادہ کیا. 8 لوگوں میں سے 6 لوگ مسنگ ہیں. 6 لوگ کبھی اس مقدمے میں آئے نہیں, نہ تفتیش کا حصہ بنے, نہ ان کے خلاف فرد جرم عائد ہوئی, اور وہی 2 یوزول سسپیکٹس اور وہی 2 یوزول سزائیں 14 سال اور 7 سال میاں بیوی کے لیے. عمران خان صاحب کو بھی سزا سنائی گئی اور ان کی اہلیہ کو بھی سزا سنائی گئی. 35 گواہ استغاثہ اس کیس میں لے کر آیا, اور سب سے زیادہ جو نقصان ہوا اس کیس میں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ضمانتوں کے فیصلے ہیں. جو عمران خان صاحب کے حق میں جو ضمانت کا فیصلہ آیا اس میں اس کیس کے اندر باقی کچھ رہ ہی نہیں گیا. سو ادھر جو پیسہ ملک ریاض صاحب کا ذاتی پیسہ تھا وہ یو کے سے پاکستان آیا, اس کو کسی بھی طریقے سے عمران خان صاحب نے فیسیلیٹیٹ نہیں کیا, نہ ہی سرکار یہ ثابت کر سکی کہ وہ پروسیڈز آف کرائم تھے, وہ ایل گاٹن منی تھی. سو یہ سرکار ثابت کر ہی نہیں سکی. وہ پیسہ پاکستان آتا ہے, اور وہ پیسہ, بڑی خوشی کی بات ہے کہ پاکستان کا پیسہ پاکستان آیا. ٹرینڈ تو یہ چل رہا ہے کہ پاکستان کا پیسہ ملک سے باہر جاتا ہے. سو ادھر پہلی دفعہ پاکستان میں ایک پیسہ آتا ہے, اور آتا بھی کہاں ہے, کسی کے پرسنل اکاؤنٹ میں نہیں آتا, سپریم کورٹ رجسٹرار صاحب کے بینک اکاؤنٹ میں آتا ہے, اور سپریم کورٹ کے بینک اکاؤنٹ میں یہ پیسہ 4 سال تک موجود رہتا ہے, پورے کا پورا پیسہ. اس میں 1 روپیہ بھی کم نہیں ہوتا, بلکہ اس پہ منافع لگتا ہے, اور وہ پیسے پہلے سے بھی زیادہ ہو جاتے ہیں. القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کوئی گوسٹ پروجیکٹ نہیں ہے, وہ حقیقت ہے, وہ ایگزسٹ کرتا ہے. وہاں پر گورنمنٹ کالج لاہور جیسی پریسٹیجیس یونیورسٹی کے ساتھ وہ افیلیٹڈ ہے. وہاں لمس کے پریسٹیجیس ادارے کے جو پروفیسرز ہیں وہ لیکچرز دیتے ہیں. وہاں پر 150 سے اوپر طلبہ آن کیمپس رہتے ہیں, فری آف کاسٹ ایجوکیشن ہے. مگر افسوس کی بات یہ ہے, چلے سائفر, عدت نکاح, توشہ خانہ, یہ اور معاملات تھے. مجھے حیرت ہوئی کہ یہ ایک سوشل ورک جو ہے, ایکٹ آف فلنتھراپی ہے, اس کے اوپر جو عوام کی فلاح و بہبود کے لیے یا ان کی بہتری کے لیے جو سوشل ورک ہو رہا ہوتا ہے وہ بند نہیں ہونا چاہیے, یا پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا حصہ ہرگز نہیں ہونا چاہیے. میں آپ کو صرف یہ بتا سکتا ہوں کہ سرکار اس بات کا اعتراف کرتی ہے کہ عمران خان صاحب نے 1 روپیہ نہیں دیا, بشرا عمران کے اکاؤنٹ میں 1 روپیہ نہیں گیا. سرکار اس بات کا اعتراف کرتی ہے کہ کوئی پرسنل بینیفٹ اور گین ان کو نہیں ہوا. ان کا کہنا ہے کہ کوئی یہاں پر مالی بے ضابطگی نہیں ہے, کوئی مس اپروپریشن نہیں ہے, کوئی ایل گاٹن فنڈز نہیں ہیں. سو نیب کے کیسز تو تبھی چلتے ہیں اور سزائیں تبھی ہوتی ہیں جب یہ ثابت ہوتا ہے کہ آپ نے کوئی انلیگل بینیفٹ لیا ہے, کوئی انلیگل گین لیا ہے, کوئی مالی فائدہ لیا ہے. یہ ایک ایسا کیس ہے جس میں
یہ بھی سرکار مانتی ہے کہ کوئی یہاں پر فائنینشیل بینیفٹ نہیں ثابت ہو سکا، کوئی مس یوز آف پاور یہاں پر نہیں ثابت ہو سکی، مگر پھر بھی 14 سال عمران خان صاحب کو سزا سنائی گئی۔ بشرا عمران کے لیے جج صاحب نے کہا میں رعایت برتوں گا کیونکہ وہ خاتون ہے اور چونکہ ان کا رول کم ہے۔ ایز این ایڈر اینڈ اے بیٹر کا رول کیا ہو سکتا ہے؟ انہوں نے کیا نیشنل کرائم ایجنسی NCA سے ملک ریاض صاحب کے پیسے ریلیز کرانے میں کوئی کردار ادا کیا؟ کیا وہ کیبنٹ کا حصہ تھی؟ کیا وہ گورنمنٹ کا حصہ تھی؟ وہ ایک سمپل ہاؤس وائف ہے، مگر میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کی نہ صرف اہلیہ، ان کی بہنیں جو علیمہ آپا اور عظمیٰ آپا، ان کے اوپر کرمنل کیسز رجسٹر ہو چکے ہیں، یہ بھی جیلوں سے ہو کے آ چکے ہیں۔ تو مجھے ایک ٹپیکل ٹرینڈ ہے کہ تمام فیملی ممبرز کو روپ ان کیا جائے گا، سب کو انوالو کیا جائے گا ٹو پریشرائز۔ اب میں اس کو اپنی گفتگو کو اختتام کرتے ہوئے میں آپ کو صرف یہ کہوں گا، صرف 2 سے 3 دن میں ہم اس کنوکشن کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے۔ 14 سال مجھے آتے ساتھ ہی کسی نے پوچھا دوبارہ 14 سال ہو گئی ہے، آپ کا کیا اس پہ رد عمل ہے؟ میں نے خان صاحب کو جب سزا ہوتے دیکھی ہے میں نے ان کو مسکراتے اور کہکا مارتے دیکھا ہے، ہمیشہ میں نے ان کو کبھی پریشان نہیں دیکھا سزا ہوتے ہوئے، اور وہ اپنے وکلاء کو بھی، اپنی لیگل ٹیم کو بھی ان کو بھرپور کانفیڈنس ہے۔ ظہیر عباس صاحب نے بہت زبردست دفاع کیا عمران خان صاحب کا، عثمان ریاض گل نے بہت زبردست دفاع کیا عمران خان صاحب کا، بہت شاندار چہرہ رہی لیگل ٹیم ہمیشہ عمران خان صاحب کی، انہوں نے پروفیشنلی اپنی ڈیوٹی سر انجام دیے، اور ہر کیس میں اب میرا خیال ہے سرکار کو یہ ضد چھوڑ دینی چاہیے کہ یہ میاں بیوی مجرم ہیں، کیونکہ بار بار فیلئر ہو رہا ہے پروسیکیوشن کا، مگر اب تمام آپشنز ویسے ہی ختم ہو چکی ہیں، تمام کرمنل کیسز ویسے ہی ختم ہو چکے ہیں ایک ایک کر کے، جو سائفر کا حال ہوا، جو عدت نکاح کا حال ہوا، جو توشہ خانہ 1 کا ہوا، اب توشہ خانہ 2 اس کی ایک فوٹو کاپی ہے، اور یہ آخری کیس القادر بچ گیا۔ تو جہاں پر 1.5-2 سال لگ گئے ان کیسز میں انصاف لیتے، میرا خیال ہے القادر کا کیس بھی بہت جلد، ہماری پریڈکشن ہے کہ 15 سے 20 دنوں کے اندر انشاءاللہ ہم امید کریں گے کہ یہ سوشل ورک بند نہ ہو، ایسے ہی جیسے شوکت خانم ہاسپٹل کو آپ بند کر دیں، یہ ایسے ہی جیسے آپ نمل کو بند کر دیں، تو یہ بہت افسوس کا مقام ہوگا کہ سوشل ورک کو ڈسکنٹینیو کیا جائے اور اسٹوڈنٹس کو گھر بھیجا جائے کہ وہ مزید پڑھ نہیں سکتے۔